3 करोड़ एकड़ जो क्यूबिक पानी है वो आता है, और उसमें से भारत के पास जो इस टाइम पे कैपेसिटी है वो ज़्यादा से ज़्यादा 70,000 एकड़ क्यूबिक मीटर जो है वो बंद कर सकता है, जिससे कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। हमारी हुकूमत ने और हमारे जो अफवाज है उसने उसको एक्ट ऑफ वॉर करार दे दिया है, और वैसे भी तीसरी जंग अज़ीम जो है पानी के ऊपर होगी, और आखिरी जो कतरा होगा दुनिया के अंदर पानी का वो इंसान की आँख से निकला हुआ आंसू होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ा वावेला है, इंडस वाटर ट्रीटी, सिंताश मुआहदा बंद कर दिया, पाकिस्तान का पानी बंद कर दिया। पाकिस्तान का पानी बंद करोगे हम तुम्हारी सांस बंद कर देंगे। बात यह है कि इंडस वाटर ट्रीटी जो थी वो 1960 के अंदर की गई, और अमेरिका उस टाइम पे उसमें वहाँ मौजूद था, और ये वर्ल्ड बैंक का एक उसमें गारंटर्स के तौर पर है। दुनिया में अगर इस किस्म के मुआहदात ख़त्म होते होते एक तरफ़ा तौर पर, बायलैटरली तौर पर, तो फिर तो यूनिलैटरली तौर पर, तो फिर तो और बात थी, तो फिर तो दुनिया में कोई मुआहदा ही ना रहता, कुछ भी नहीं होता पाकिस्तान का। ये तकरीबन अगर पाकिस्तान को कोई 3 करोड़ एकड़ जो क्यूबिक पानी है वो आता है, और उसमें से भारत के पास जो इस टाइम पे कैपेसिटी है वो ज़्यादा से ज़्यादा 70,000 एकड़ क्यूबिक मीटर जो है वो बंद कर सकता है, जिससे कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ेगा बहरहाल। लेकिन क्योंकि हमारी हुकूमत ने और हमारे जो अफवाज है उसने उसको एक्ट ऑफ वॉर करार दे दिया है, और वैसे भी तीसरी जंग अज़ीम जो है वो कहा गया कि ना टेरिटोरियल एक्सपेंशन पे होगी, ना इकोनॉमिक इंटरेस्ट पे होगी, और ना ही वो रिलीजियस एक्सपेंशनिज्म पे होगी, बल्कि वो होगी तो किस पे, पानी के ऊपर होगी, और आखिरी जो कतरा होगा दुनिया के अंदर पानी का वो इंसान की आँख से निकला हुआ आंसू होगा। 2.7% फ्रेश वाटर जो पानी का पीने का पानी है वो दुनिया के अंदर अवेलेबल है। तो पानी अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी नेमत है। मेरे ख़्याल में हमें वैसे भी अपनी पॉलिसीज़ के ऊपर भी अशर नौ जायज़ा लेना चाहिए। एक वक्त में जब हम ये फ्लश करते हैं पानी तो तकरीबन 21 लीटर पानी बहा देते हैं, और दिन में एक आदमी कम से कम 6-7 दफ़ा जो है वो गसल खाना इस्तेमाल करता है। तो ये मेरे ख़्याल में हमें वैसे भी सोचना चाहिए। जहाँ तक भारत की बात है तो भारत जो है वो ऐसा करने के लिए उसके पास कुछ बैराजेज़ वगैरह मौजूद हैं, और जो पाकिस्तान के जो देखें ना, पाकिस्तान ने तो शुरू दिन से एक ही सबक पढ़ा है। जिस दिन से क़याम पाकिस्तान हुआ 14 अगस्त 1947 लैलतुल क़द्र की रात और जुम्मतुल विदा का मुबारक दिन, तो पाकिस्तान ने तो ये जाना कि भारत हमारा दुश्मन है, और पाकिस्तान के आर्मी चीफ़ जनाब अशफाक परवेज़ कियानी साहब अपने दौरे हुकूमत में ये कहते रहे कि यस वी आर इंडिया सेंट्रिक, हम इंडिया सेंट्रिक पॉलिसी है हमारी। तो पाकिस्तान ने तो ये 8 दहाइयों में पढ़ा ही इंडिया के मुतालिक है। एक एक कोना, एक एक जो उसकी गली मोहल्ला पाकिस्तान के फिंगर टिप्स के ऊपर है। अभी उनका जो लकी, उनका एक पुराना एजेंट है, वो ये बोल रहा है कि ISI ने हमारे इतने लोग एक रात के अंदर मारे कि हमारी आधी रॉ खाली कर दी। ये उसके वीडियो मौजूद है। तो मकसद ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान महफूज हाथों में है, और हमें कोई फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। ये इंडिया ने ऐसा क्यों किया, असल बात तो मेरे ख़्याल में ये जानने के लिए है। इंडिया ने ये इसलिए किया क्योंकि जब पहलगाम का ड्रामा जो था वो एक्सपोज हो गया, और जो है सारी दुनिया ने उसके ऊपर थू थू करना शुरू कर दी। कोई ना वो वीडियोस दिखा सके, ना वो लाशें दिखा सके, ना वो कोई और चीज़ दिखा सके, और ख़ुद जो कांग्रेस है उसने जब उनके ऊपर जो है सवालात की बौछार कर दी और उनके ऊपर तनकीद के पहाड़ तोड़ दिए, तो फिर बीजेपी हुकूमत के पास कोई और चारा नहीं था बल्कि ओछे और चीप टैक्टिक्स जो थे वो उनके पास थे। यानी कि सिफारतकारों को कम कर दो भाई। 2019 से लेके तो आज तक आपका तो जो है हाई कमिश्नर भी पाकिस्तान में मौजूद नहीं है, नाज़िमुल उमूर से काम चल रहा है, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान ने बड़ा भरपूर रेसिप्रोकल जवाब दिया, उनके भी लोगों को निकाल बाहर किया, फ़िज़ाई पाबंदियाँ लगा दी, और फ़िज़ाई हदूद के ऊपर तकरीबन उनको जो पिछली दफ़ा उन्होंने लगाई थी $100 मिलियन का नुकसान हुआ था।
تو ایک بہت بڑا نقصان تھا. اب 2 گھنٹے جہاں انہوں نے جانا تھا اب وہ 2 گھنٹے کا فرق بھی آ جائے گا اور ایکسٹرا فیول بھی خرچ ہوگا. اس کا مطلب ہے کہ بھارت کے اندر جو ایئر لائنز ہیں وہ خسارے کا شکار ہو سکتی ہیں اور ٹائم بھی بڑھ جائے گا فلائٹ ڈیوریشنز, اور اس دوران میں ظاہر ہے ریفیولنگ کی فیسلٹیز جو ہیں وہ ان کو مہنگی پڑ جائیں گی. تو ناظرین کرام یہ ایسی بات نہیں ہے کہ بھارت نے جو ہے وہ پانی بند کر دی اور پاکستان جو ہے وہ چپ کر کے بیٹھے گا. الحمدللہ ہمارے پاس جو ڈیفنس میکانزم ہے اور جو پاکستان نے ایک اپنی پالیسی بنائی ہوئی ہے, اور یہ بات پہلے کی پتہ تھی جب یہ انڈس واٹر ٹریٹی ہوئی تو اس سے پہلے جب ہماری اس وقت کی حکومت کے جو لوگ تھے وہ جب بھارت گئے تو بھارت نے اس کے اوپر کہا کہ جی ہمیں اپنے جو بیراجز کی مرمتیں اور ان کے لیے آپ پیسہ دیں. پاکستان کی قیادت نے اس ٹائم پہ یہ فیصلہ کیا کہ ہاں پیسے ہم دے دیتے ہیں کیونکہ چلو اس ٹائم پہ ہمیں وقت گزارنا ہے. لیکن اس کے بعد جو صورتحال تھی وہ یہ پتہ تھا کہ بھارت یہ جو اونچے ہتھ کنڈے ہیں پانی بند کرنے کے یہ ہمیشہ کرتا رہے گا, اور پھر جو ایک انڈس واٹر ٹریٹی ہوئی. لیکن ناظرین کرام جو انٹرسٹنگ بات ہے وہ یہ ہے کہ کیا جب ہم انٹرنیشنل آربیٹریشن کے اندر جب جاتے ہیں اور عالمی عدالت میں جاتے ہیں یا اس قسم کے فورمز پہ جاتے ہیں تو کیا اس کا ماضی کا ٹریک اچھا رہا یا نہیں. اس سے ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمیں وہاں جانا نہیں چاہیے. فلسطین کا معاملہ ہو تو آپ نے دیکھا کہ عالمی جو فورمز ہیں وہ خاموشی کا اختیار ہے. کشمیر کے اوپر جو ہے وہ بالکل لیت و لال سے کام لیا جا رہا ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اسی طریقے سے کلبھوشن کا کیس 12 سال سے جو ہے وہ التوا کا شکار ہے, اور دیگر جو اس قسم کے واقعات ہیں جہاں عالمی عدالت کے معاملات آتے ہیں وہ عالمی عدالت جو ہے وہ یونائٹڈ اسٹیٹس کی باندھی نظر آتی ہے, اور یونائٹڈ اسٹیٹس کے ہی کندھے پہ سوار ہو کے اتنا جو ہے وہ بھارت جو ہے وہ اچھل رہا ہے. اس کو کہتے ہیں انگریزی میں باؤنسنگ مور دین دیئر ویٹ. اپنے جو وزن سے زیادہ اچھلنا جو ہے وہ ان کے لیے میرے خیال میں مناسب نہیں ہوگا. پانی کی یہ آبی جنگ جو ہے وہ جارحیت کر کے دیکھ لیں. پاکستان کو معلوم ہے ان کے ویک پوائنٹس پتہ ہیں. جیسے اس ٹائم پہ نیکسلائٹ موومنٹ جس کو نیکسل باڑی موومنٹ کہا جاتا ہے وہ 7 اسٹیٹس کے اندر جو ہے وہ بھارت کے ریڈ کوریڈور بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں جہاں بھارت کی کوئی چلتا ہی نہیں ہے, اور پچھلے 10 سال میں تقریباً 2400 بھارتی افسر و جوان جو ہے وہ وہاں جہنم واصل ہو چکے ہیں. دوسری جانب جو ہے وہ سکھوں کی موومنٹ ہے, آزاد انہوں نے خالصتان کی بات کر دی, اور پچھلی دفعہ تو انہوں نے کسان موومنٹ میں حد کر دی کہ لال قلعے پہ جا کے انہوں نے خالصتان کا جھنڈا لہرا دیا. پھر جو ہے وہ آپ دیکھ لیں کہ ناگالینڈ کے اندر انہوں نے اپنا کانسٹیٹیوشن پیش کر دیا, اپنا جھنڈا لہرا دیا, اور مطلب تو پھر ناگالینڈ کے اندر یہ سچویشن ہے. اور اسی طرح سے کشمیر تو ان کے ہاتھ سے نکل ہی چکا ہے. 9 لاکھ فوج موجود ہو اور اس کے اوپر مزید کمک, یہ جو پہلگام کے واقعے سے پہلے 4 بریگیڈ فوج یعنی کہ 1.25 ڈویژن فوج جو ہے وہ مزید بھیج دی گئی. ماہر بٹالین جو تھی ان کی جو کہ جنگل وارفیئر کے لیے مشہور ہے وہ وہاں ناکام ہو گئی بری طریقے سے. جو ہیرون ڈرون تھے جو انہوں نے پھر لیے جو جنگلوں میں چلانے کے لیے اسرائیل سے, وہ ابھی اڑائے تھے کہ ان کی اپنی جو چوکیاں تھیں ان سے جا کے ٹکرا گئے, جس سے متعدد بھارتی جو تھے وہ سولجرز وہ جہنم بھی واصل ہوئے اور ابھی بھی زخم جو ہے وہ چاٹ رہے ہیں اپنے.